बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आसिफ खान। तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। लगता है पाकिस्तान में सियासी कशीदगी जो है वो बढ़ती जा रही है। मुल्क में सियासी और माशी बहरान तो पहले से है, लेकिन सियासी जमातों के दरमियान और सियासी जमातों के जो कायदीन हैं, स्पेशली उनके दरमियान जो पीटीआई के सरबराह हैं इमरान खान और पीडीएम के जो कायदीन हैं उनके दरमियान जो सियासी कशीदगी है वो पहले ही, चूँकि हमारी जो सियासी इख्तिलाफात है हमारे सियासतदानों के वो ज़ाती दुश्मनियों में बदल चुके हैं, लेकिन अब सियासी कशीदगी मजीद बढ़ती जा रही है। गुज़श्ता रोज़ इमरान खान ने जो खिताब किया, वैसे तो वो जो खिताब करते हैं वो आए रोज़ वो कोई ना कोई खिताब करते हैं जिसमें वो जो गुज़श्ता साल उनकी हुकूमत गिराएगी उसके बाद के जो वाक़यात हैं या उस वक़्त जो वाक़यात हैं या उससे पहले जब उनकी हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश होने जा रही थी, तो वो वाक़यात हैं उन पर वो बयान देते हैं। अक्सर उनका खिताब उन्हीं वाक़यात के हवाले से होता है और स्पेशली जो रिटायर्ड होने वाले जनरल कमर जावेद बाजवा हैं उनके हवाले से पहले तो उनके खिताबात में अमेरिका भी शामिल था। बहरहाल अब जनरल बाजवा और अमेरिका दोनों निकल गए हैं। गुज़श्ता रोज़ उन्होंने जो खिताब किया, उन्होंने आसफ अली जरदारी जो साबिक सदर मुमलिकत हैं, जो पाकिस्तान पीपल पार्टी के रूह रवा हैं, उन पर संगीन इल्ज़ामात लगाए कि आसफ अली जरदारी मेरे कत्ल की उन्होंने कहा कि उन्होंने साजिश तैयार की है। एक दहशतगर्द तंजीम को उन्होंने कहा कि उन्होंने पैसे दिए हैं मुझे मारने के लिए। ये उन्होंने बड़ा संगीन इल्ज़ाम लगाया है। इसके आने वाले दिनों में पाकिस्तान की सियासत पर मुमकिन क्या असरात मुरतब होंगे। यकीनन सियासी कशीदगी में इससे इजाफा होगा। रद्दअमल में पाकिस्तान पीपल पार्टी के रहनुमाओं ने, स्पेशल जो सिंध के रहनुमा है शर्जील मेमन, उन्होंने सख्त रद्दअमल का इजहार किया। उन्होंने कहा कि हम इमरान खान के खिलाफ अदालत जाएंगे। उन्होंने कहा कि इमरान खान को ये सबूत पेश करना होंगे कि किस तरह आसफ अली जरदारी ने उनकी कत्ल की साजिश तैयार की। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने झूठे इल्ज़ामात लगाए हैं। बहरहाल इन सब मौज़ूआत पर बात करेंगे। मरियम नवाज साहिबा भी आज आ रही हैं, चूँकि आज हफ्ता है तो आज उन्होंने आना है पाकिस्तान, तो उसका किस तरह इस्तकबाल होगा या उनकी पाकिस्तान जो दोबारा एंट्री है 4 महीनों बाद वो आ रही हैं, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सियासत पर उसके कौन से असरात मुरतब होंगे। और स्पेशली ये देखा जाएगा कि मरियम नवाज का नया बयानिया क्या होगा। इसके अलावा चूँकि फवाद चौधरी जो हैं उन्हें गुज़श्ता रोज़ अदालत ने जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया है। उनकी जो मजीद रिमांड की पुलिस की जानब से जो दरख्वास्त दी गई थी वो अदालत ने, मजिस्ट्रेट की अदालत ने मुस्तरद की, तो वो जो है वो जेल चले गए हैं। परवेज़ इलाही जो साबिक वज़ीर आला पंजाब है, जो मुस्लिम लीग काफ के इस वक्त रूही रवा हैं, तो उन्होंने अपने गुज़श्ता रोज़ के जो तकरीर में उन्होंने फवाद चौधरी की गिरफ्तारी पर एक तरह से खुशी का इजहार किया था और उनकी जो आइडियो लीक्स हुई है तो उसमें भी फवाद चौधरी के हवाले से उन्होंने जो लबो लहजा इख्तियार किया, तो उन पर खासी तनकीद भी की जा रही है, अब भी की जा रही है। गो कि उन्होंने माजरत भी कर ली है, लेकिन चूंकि उनकी दिल की बातें जो थी वो सामने आ चुकी हैं, तो इसलिए अब भी उन पर तनकीद की जा रही है कि ऐसे माहौल और ऐसे हालात में कम अज़ कम चौधरी परवेज़ इलाही को ये ज़ैब हरगिज़ नहीं देता था कि वो कम अज़ कम फवाद चौधरी के हवाले से इस तरह का लबो लहजा इख्तियार करें। तो और आखिर में डॉलर की जो ऊंची उड़ान है, जिस तरह डॉलर आउट ऑफ कंट्रोल है, तो इससे पीडीएम की जो हुकूमत है, स्पेशली मुस्लिम लीग नून की जो सियासत है, आइंदा इंतखाबात में मुस्लिम लीग नून की सियासी पोजीशन पर कितने मनफी असरात मुरतब होंगे। जो मईशत की इस वक्त तबाही है, इस पर भी आपसे बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम अपने उन तमाम दोस्तों से गुजारिश करेंगे कि जिन्होंने अब तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन का बटन भी दबाएं और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का भी ज़रूर इजहार करें। तो शुरू करते हैं इमरान खान के उस खिताब से जिसमें उन्होंने साबिक सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी पर संगीन इल्ज़ामात लगाए हैं। उन्होंने कहा कि पहले उन पर हमला किया गया और उन्होंने कहा कि अब जो प्लान सी है, उन्होंने कहा कि प्लान ए और बी चूंकि नाकाम हो चुके हैं, तो अब प्लान सी ये है कि आसिफ अली जरदारी ने एक दहशतगर्द तंजीम को उन्होंने कहा कि पैसे दिए हैं मुझे कत्ल करने के लिए। ये उन्होंने बड़ा संगीन इल्ज़ाम लगाया है। उन्होंने कहा कि 4 लोग पहले थे जिनके मैं नाम बता चुका हूं और अब आसिफ अली जरदारी जो हैं वो भी इस साजिश में उन्होंने कहा कि शामिल हैं। सिंध में जो करप्शन और लूट मार की रकम है, उन्होंने कहा कि आसिफ अली जरदारी ने एक दहशतगर्द तंजीम को वो रकम दी है मुझे मारने के लिए। उन्होंने कहा कि कौम ये जान ले कि अगर मुझे कुछ हुआ तो आसिफ अली जरदारी इसके जिम्मेदार होंगे। यकीनन इमरान खान का ये इल्ज़ाम
बड़ा संगीन है। आसिफ अली जरदारी पाकिस्तान पीपल पार्टी के एक किस्म के इस वक्त सरबराह की हैसियत रखते हैं, सरपरस्त की हैसियत रखते हैं, साबिक सदर मुमलिकत हैं। तो इमरान खान के इस इल्ज़ाम पर मज़ीद गुफ्तगू से पहले इमरान खान की उस तकरीर में उन्होंने और क्या कहा, पाकिस्तान की मईशत के हवाले से उन्होंने जो बातें की हैं यकीनन वो सब हक बजानिब है। पाकिस्तान की मईशत इस वक्त तबाही से दो चार है। इमरान खान ने अपने इस खिताब में एक जो बात की, उन्होंने कहा कि श्रीलंका के सामने भी IMF ने ये शर्त रखी कि अपनी फौज की तादाद में कमी कर दे। तो उन्होंने कहा कि मुझे खदशा है कि पाकिस्तान की फौज में तादाद की कमी का भी IMF शर्त न रखते। पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान इतना गया गुजरा मुल्क नहीं है। यकीनन पाकिस्तान की मईशत इस वक्त ज़बूहाली का शिकार है, लेकिन इसके ज़िम्मेदार भी पाकिस्तान के सियासतदान हैं। पाकिस्तानी कौम जो है इस वक्त भी मुतहद है, और मैं अक्सर कहता हूँ कि पाकिस्तानी कौम तो मुतहद होने में उनका टाइम भी नहीं लगता, यानी शाहिद अफरीदी के एक छक्के पर वो मुतहद हो जाती है। लेकिन चूंकि पाकिस्तान के सियासतदान मिल बैठने को तैयार नहीं है, पाकिस्तान के सियासतदान जो है उन्हें पाकिस्तान की मईशत की फिक्र नहीं है, उन्हें पाकिस्तान के गरीब आवाम की फिक्र नहीं है, उन्हें पाकिस्तान में महंगाई की फिक्र नहीं है, उन्हें सिर्फ एक चीज की फिक्र है कि कुर्सी हमें मिले। अगर हम अपोजिशन की बात करें या हुकूमत की बात करें तो सबकी जंग जो है इस वक्त इक़्तिदार की जंग है, और इस इक़्तिदार की जंग में नुकसान जो है पाकिस्तान की मईशत का हो रहा है, पाकिस्तान की जमहूरियत का हो रहा है, पाकिस्तान के गरीब आवाम का हो रहा है। गरीब आवाम जो है वो महंगाई के हाथों पिसे जा रहे हैं। लेकिन हमारे मुल्क के सियासी जमातों के कायदीन बल्कि हुकूमत अपोजिशन मिल बैठने को तैयार नहीं है कि वो मईशत के इस्तेहकाम के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए मिल बैठे, कोई लाअमल तय करें। मैं इस अपोजिशन या इस हुकूमत की बात नहीं कर रहा जो साबका अपोजिशन या साबका हुकूमत थी। अगर PTI इक़्तिदार में थी और PDM अपोजिशन में थी तो फिर भी यही सूरत हाल थी। इस वक्त अगर PDM वफाक में इक़्तिदार में है और PTI पोजीशन में है तो फिर भी वही सूरत हाल है। यानी ये एक दूसरे के साथ चूंकि मिल बैठने को तैयार होते नहीं हैं, तो इस वजह से पाकिस्तान के जो असल मसाइल हैं, पाकिस्तान के जो मईशत के मसाइल हैं, पाकिस्तान में जो महंगाई के मसाइल हैं, तो वो हल नहीं हो रहे। अगर ये कल बैठ जाएं तो मैं वसूख के साथ कह सकता हूं कि ये सियासतदान, पाकिस्तान के सियासतदान पाकिस्तान की मईशत के इस्तेहकाम के लिए कोई ना कोई हल निकालने में कामयाब हो जाएंगे, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि ये मिल बैठें। जब तक ये बैठेंगे नहीं तो पाकिस्तान की मईशत जो है कभी सुधर नहीं सकती। पाकिस्तान में सियासी बहरान खत्म होगा, माशी बहरान भी खत्म होगा। जब तक सियासी बहरान खत्म नहीं होगा, जब तक सियासतदान आपस में दस्तो गरेमा होंगे, तो पाकिस्तान में माशी बहरान खत्म हो ही नहीं सकता, और सियासी बहरान जो है ये भी इसी तरह जारी रहेगा। यही बात इमरान खान की आसिफ अली जरदारी पर कत्ल की साजिश की, तो मैं दोबारा कहूंगा कि इसकी शफाफ तहकीकात होनी चाहिए। ये कोई इतना आसान मामला नहीं है, ये कोई ऐसी आम फर्जी बात नहीं है। इमरान खान जो है वो पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम है। इमरान खान पाकिस्तान की इस वक्त सबसे बड़ी जमात के सरबराह है। दूसरी तरफ आसिफ अली जरदारी भी पाकिस्तान के साबिक सदर हैं, पाकिस्तान पीपल पार्टी के एक तरह से सरपरस्त हैं, पाकिस्तान की कौमी सियासत में उनका बड़ा किरदार है। तो इसकी यकीनन शफाफ तहकीकात होनी चाहिए, ताकि जो इल्जामात इमरान खान की तरफ से लगाए गए हैं, संगीन इल्जाम है कत्ल का, ये कोई मजाक नहीं है, इसकी शफाफ तहकीकात हो और उसके जो हकायक हैं वो कौम के सामने लाने की जरूरत है, वो कौम के सामने लाने चाहिए, ताकि पता चल सके कि इमरान खान ने जो इल्जाम लगाया है उसमें कितनी हकीकत है। अगर उसमें किसी हद तक भी सच्चाई है तो यकीनन जो है कार्रवाई फिर नागुज़ीर है। पाकिस्तान के सियासतदान सियासत जरूर करें, लेकिन सियासत को आप तो ज़ाती दुश्मनियों तक ले गए हैं, लेकिन अब एक दूसरे पर कत्लेआम के इल्जामात जो हैं ये पाकिस्तान की सियासत, पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए नुकसानदेह हैं, और अगर ऐसे हालात रहे तो आइंदा कोई पाकिस्तान की सियासत में कदम भी नहीं रखेगा। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल पार्टी के रहनुमाओं ने इमरान खान के इल्जामात की शदीद अल्फाज में मजम्मत की है। शर्जील मेमन जो पाकिस्तान पीपल पार्टी के सिंध के रहनुमा है, उन्होंने कहा है कि इमरान खान ने अपनी हुकूमत के हवाले से भी पहले अमेरिका पर इल्जाम लगाया, फिर जनरल बाजवा पर लगाया, अब उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी पर लगा दिया है। तो उन्होंने कहा कि इमरान खान जो है वो इल्जाम खान बन चुके हैं और वो इल्जाम तराशी करते हैं। उन्होंने कहा कि ये मामला हम अदालतों में लेकर जाएंगे। उन्होंने कहा कि इमरान खान को यह साबित करना होगा कि आसिफ अली जरदारी ने उनकी कत्ल की कहाँ साजिश की, कौन सी दहशतगर्द तंजीम को उन्होंने कहा कि
پیسے دیے۔ تو یہ ہم سب کہتے ہیں کہ یہ جو عمران خان نے الزامات لگائے ہیں اس کی عدالتی انکوائری ہونی چاہیے، اس کے حقائق سامنے لانے چاہیے تاکہ قوم کو اصل صورتحال کا پتہ چل سکے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی مرکزی رہنما محترمہ مریم نواز صاحبہ، جنہیں پاکستان مسلم لیگ کے جو قائد ہیں نواز شریف، انہوں نے چیف آرگنائزر مقرر کیا ہے، تو وہ آج جو ہے وہ لاہور پہنچ رہی ہیں، لاہور ایئرپورٹ پہنچ رہی ہیں دبئی سے۔ کوئی 4 مہینے کم و بیش انہوں نے لندن میں گزارے ہیں، اور اب وہ کون سا بیانیہ لے کر پاکستان آ رہی ہیں، پاکستان کی سیاست میں وہ کیا رول ادا کریں گی، کیونکہ انہیں سب سے بڑی جو مشکلات ہیں، ایک تو انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کی تنظیمیں فعال کرنی ہے، پورے ملک میں تنظیم سازی کرنی ہے، یعنی پاکستان مسلم لیگ نون کا جو سیاسی مورچہ ہے، جو سیاسی محاذ ہے، اس کی قیادت جو ہے وہ مریم نواز سنبھالیں گی، اور جو حکومتی معاملات ہیں وہ وزیر اعظم شہباز شریف سنبھالیں گے۔ اب مریم نواز صاحبہ اپنی اس نئی ذمہ داریوں کو کس حد تک نبھانے میں کامیاب ہوتی ہیں، مسلم لیگ نون کو ان کے چیف آرگنائزر بننے سے کیا فائدہ ہوتا ہے، یقیناً یہ ایسا سوال ہے جس کا جواب آنے والا وقت ہی دے گا۔ لیکن انہیں جو سب سے زیادہ اس وقت مشکلات ہیں تو وہ مشکلات ہیں اسحاق ڈار کی وجہ سے، وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی وجہ سے، کیونکہ کہا جا رہا تھا کہ مفتہ اسماعیل جو ہے وہ حالات کو، معاملات کو، معاشی معاملات کو کنٹرول نہیں کر سکتے، اسحاق ڈار آئیں گے تو ڈالر نیچے آئے گا۔ لیکن اسحاق ڈار کے آنے کے بعد پاکستان کی معیشت کی جو تباہی ہوئی ہے تو اس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ اس وقت ڈالر جو ہے وہ 269 پر جو اوپن مارکیٹ میں ہے، اور جو انٹر بینک میں 262 پر گزشتہ روز بند ہوا۔ یہ گزشتہ ایک مہینے میں ڈالر جو ہے وہ 84 روپے جو ہے اوپر گیا ہے، یعنی آپ اس سے اندازہ لگا لیں، اس سے پاکستان میں مہنگائی کا جو نیا طوفان آنا ہے۔ IMF کے ساتھ حکومت جو مذاکرات کرنے جا رہی ہے اور IMF کی شرائط پر بھی عمل ہوگا تو اس سے بھی جو مہنگائی آئے گی تو یقیناً غریبوں کی مزید چیخیں نکلیں گی، اور اس کا سارا نقصان جو ہے اس وقت وفاق میں جو PDM کی حکومت ہے اسے ہوگا، بڑا نقصان مسلم لیگ نون کو ہوگا۔ اب بھی وزیر اعظم شہباز شریف تو کہتے ہیں، PDM کے دیگر رہنما، وفاقی وزراء تو کہتے ہیں کہ ہم نے ریاست بچانے کے لیے یہ حکومت لی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ معیشت کی جو تباہی ہے، معیشت کا جو برا حال ہے، تو وہ مسلم لیگ نون اور PDM کے گلے پڑ چکا ہے۔ آئندہ انتخابات سے پہلے اگر یہ لوگ معیشت کو سنبھالا نہ دے سکے، مہنگائی کو کنٹرول نہ کر سکے، مہنگائی کو کم نہ کر سکے، تو ان کے لیے الیکشن میں خاصی مشکلات درپیش ہوگی۔ مسلم لیگ نون کے حوالے سے ایک بات ضرور ہے کہ اس جماعت میں نواز شریف کے بعد اگر کوئی کراؤڈ پولر لیڈر ہیں تو وہ محترمہ مریم نواز صاحبہ ہیں۔ اب وہ میدان میں اگر نکلتی ہیں تو یہ بھی دیکھا جائے گا کہ ان کا بیانیہ کیا ہوگا۔ مسلم لیگ نون نے کوئی ایسا بیانیہ تیار کیا ہے جو عوام کو اٹریکٹ کر سکے، یہ بھی دیکھنے والی بات ہوگی۔ اب مریم نواز آئیں گی، مریم نواز میدان میں نکلیں گی، مریم نواز جلسے کریں گی، مریم نواز ورکر کنونشن سے خطاب کریں گی، تو اس میں پتہ چلے گا کہ ان کا بیانیہ کیا ہے، اور پاکستانی عوام آیا اس بیانیہ سے اٹریکٹ ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے۔ لیکن پاکستان کی معیشت کی جو تباہی ہے، یقیناً یہ ان کے لیے مشکلات کا سبب بنے گا۔ اب ایسے حالات میں کیا نواز شریف وطن واپس آئیں گے؟ مسلم لیگ نون کے جو مرکزی قائدین ہیں وہ تو یہی کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف عام انتخابات سے قبل پاکستان آئیں گے اور انتخابی مہم کی قیادت وہ خود کریں گے، مریم نواز صاحبہ کریں گی۔ لیکن اس وقت مسلم لیگ نون کی سیاست کا سارا دار و مدار پاکستان کی معیشت کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ اگر سیاسی حالات کے ساتھ معاشی حالات سازگار ہوئے تو یقیناً نواز شریف واپس آئیں گے۔ فی الوقت تو ہواؤں کا رخ مسلم لیگ نون PDM کی حکومت کے حق میں نظر نہیں آ رہا، گو کہ پاکستان میں ہواؤں کا رخ بدلنے میں دیر نہیں لگتی، مگر پاکستان مسلم لیگ نون اور اس کی قیادت کے لیے اس وقت سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ وہ سب سے پہلے معیشت کی ہواؤں کا رخ بدلے۔ معیشت کی ہواؤں کا رخ اگر وہ اپنے حق میں بدلنے میں کامیاب ہو گئے تو یقیناً سیاست کی ہواؤں کا رخ بھی ان کے حق میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ اس وقت جس طرح ڈالر آؤٹ آف کنٹرول ہے، اگر ڈالر کو کنٹرول نہیں کیا جائے گا، اگر ڈالر ان کے کنٹرول میں نہیں رہ گیا تو یقیناً سیاسی گھوڑے کی لگام جو ہے وہ بھی ان کے کنٹرول میں نہیں رہے گی۔ فواد چودھری جو پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سینئر نائب صدر ہیں، ان کے ترجمان ہیں، جنہیں 2 دن قبل گرفتار کیا گیا تھا، تو گزشتہ روز عدالت نے انہیں جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ گو کہ پولیس نے درخواست کی تھی کہ ہمیں مزید ریمانڈ کے لیے وقت دیا جائے، لیکن عدالت نے ان کی درخواست مسترد کر دی ہے۔ اب وہ جیل جا چکے ہیں۔ دوسری طرف سابق وزیر اعلیٰ پنجاب
پرویز الہی، جنہوں نے گزشتہ روز مسلم لیگ کاف کی مرکزی کونسل کے اجلاس میں خطاب میں فواد چودھری کا نام لیے بغیر ان کی گرفتاری پر ایک طرح سے خوشی کا اظہار کیا تھا اور کہا کہ اگر یہ 1 مہینہ پہلے گرفتار ہوتا تو شاید ہماری حکومت نہ جاتی، شاید ایسے حالات نہ ہوتے۔ انہوں نے کہا کہ ان لوگوں کی وجہ سے پنجاب میں حکومت گئی اور ان لوگوں کی وجہ سے یہ حالات پیدا ہوئے، تو انہوں نے کچھ دیگر لوگوں کے بھی نام لیے۔ ساتھ ساتھ ان کی فواد چودھری کی گرفتاری کے حوالے سے ایک آڈیو بھی لیک ہوئی جس میں انہوں نے کافی نامناسب گفتگو کی، تو اس پر بھی پی ٹی آئی اور دیگر حلقوں کی جانب سے پرویز الہی پر شدید تنقید کی گئی۔ پرویز الہی نے اپنے اس بیان پر میڈیا پر معافی بھی مانگی۔ ساتھ ساتھ انہوں نے فواد چودھری کی اہلیہ، ان کے بھائی اور فیملی کے دیگر اراکین کو باقاعدہ فون کر کے معذرت بھی کی۔ تو یہ ہے کہ پرویز الہی کے دل سے جو بات نکلی تھی وہ ان کے آئیڈیو میں بھی سامنے آئی، اور ساتھ ساتھ جو ان کا خطاب تھا اس میں بھی وہ ساری چیزیں واضح ہوئی۔ اب وہ معافیا مانگے یا معذرت کریں، لیکن فواد چودھری، ان کی فیملی اور اسپیشلی جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، ان کے دلوں پر انہوں نے جو گھاؤ لگایا ہے، ان کے دلوں پر جو زخم لگائے ہے، یقیناً اس کو منمل ہونے میں وقت لگے گا۔ پی ٹی آئی نے گزشتہ روز نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی اور ساتھ ساتھ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض کی جو نامزدگی ہے اسے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے۔ اب عدالت میں انہیں کون سی گنجائش ملتی ہے، کوئی فائدہ ہوتا ہے؟ بظاہر تو اس طرح نظر آ نہیں رہا کہ عمران خان کو اس سے کوئی فائدہ ہو، لیکن ان کے پاس چونکہ وکلاء کی مضبوط ٹیم ہے، ممکن ہے کہ وہ قانون سے، آئین سے کوئی اس طرح کی شکیں نکال لیں جو ان کے لیے فائدہ کا باعث بن سکے۔ بہرحال بظاہر ایسی کوئی چیزیں نظر آ نہیں رہی کہ وہ ان دونوں کو ہٹا سکیں گے۔ البتہ ایک چیز ہے راجہ ریاض کو ہٹانے کے حوالے سے کہ الیکشن کمیشن نے جو گزشتہ روز 33 قومی اسمبلی کے حلقوں پر ضمنی الیکشن کا اعلان کیا ہے، شیڈول جاری کیا ہے، تو اس میں اگر پی ٹی آئی جو ہے وہ میدان میں آتی ہے، پی ڈی ایم نے تو کہا ہے، پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے گزشتہ روز پھر کہا کہ پی ڈی ایم ان نشستوں پر الیکشن نہیں لڑے گی۔ اگر پی ٹی آئی ان حلقوں سے میدان میں آتی ہے اور سب نشستیں جیتتی ہیں تو ایسی صورت میں پی ٹی آئی کی قومی اسمبلی میں اتنی پوزیشن ہو جائے گی کہ اپوزیشن لیڈر کا عہدہ بھی انہیں مل جائے گا، پارلیمانی لیڈر کا عہدہ بھی انہیں مل جائے گا، اور ساتھ ساتھ چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا عہدہ بھی انہیں مل جائے گا جو اس وقت نور عالم خان کے پاس ہے۔ اور اپوزیشن لیڈر تو راجہ ریاض ہیں جو پی ٹی آئی ناراض گروپ کے سربراہ ہیں، نور عالم خان بھی ناراض گروپ کے ایم این اے ہیں، تو یہ سارے فارغ ہو جائیں گے، اور پی ٹی آئی جو ہے، عمران خان والی پی ٹی آئی جو ہے، ان کے لوگ جو ہیں وہ ان عہدوں پر آ جائیں گے۔ لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہر حلقے سے عمران خان کا الگ امیدوار میدان میں ہو۔ اگر گزشتہ سال کی طرح عمران خان قومی اسمبلی کی ان سب نشستوں پر جس طرح انہوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ اکیلے الیکشن لڑتے ہیں، تو پاکستان تحریک انصاف کو 37 نشستیں جیتنے کے باوجود قومی اسمبلی میں صرف ایک ہی نشست ملے گی، کیونکہ عمران خان جو ہے وہ ایک ہی نشست رکھ سکتے ہیں، باقی نشستیں جو ہیں وہ پھر خالی رہ جائیں گی، اور پھر ضمنی الیکشن تو ہو نہیں سکتا۔ تو عمران خان اگر اپوزیشن لیڈر اپنا لگوانا چاہتے ہیں تو ایک انہیں یہ موقع مل گیا ہے، چونکہ 16 مارچ کو الیکشن ہے، تو اب عمران خان کے لیے یہ ایک موقع ہے کہ وہ اسمبلی میں آ کر اس طریقے سے اپوزیشن لیڈر کا عہدہ لے لیں، تاکہ ایسے حالات میں جب عمران خان کے نامزد کردہ امیدواران 33 حلقوں پر کامیاب ہو کر پارلیمنٹ میں بیٹھیں گے تو یقیناً اپوزیشن لیڈر کا عہدہ بھی انہیں مل جائے گا، ساتھ ساتھ پارلیمانی لیڈر کا بھی عہدہ انہیں مل جائے گا، اور ساتھ ساتھ جو چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین کا عہدہ بھی انہیں مل جائے گا۔ راجہ ریاض اور ان کی ٹیم خود بخود فارغ ہو جائے گی، اور پھر جو آئندہ نگران وزیر اعظم بنے گا، نگران سیٹ اپ بنے گا، تو پھر پی ٹی آئی جو ہے، پی ٹی آئی کا جو اپوزیشن لیڈر ہوگا اس سے یقیناً مشورہ بھی ہوگا۔ لیکن اگر عمران خان اکیلے الیکشن لڑیں گے تو پھر عوامی سطح پر تو یقیناً ان کی مقبولیت ہے۔ حالات میں جب پی ڈی ایم بھی مقابلے میں نہیں ہوگی تو عمران خان مزید نشستیں جیت کر، عمران خان اکیلے ساری نشستیں یا زیادہ نشستیں جیت کر اپنی مقبولیت ایک دفعہ پھر تو ثابت کر دیں گے، لیکن پارلیمنٹ میں انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، نگران سیٹ اپ کی تشکیل میں انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور ان کا پھر کوئی رول نہیں ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان اور ان کی پارٹی اس کے حوالے سے کیا لائے عمل اختیار کرتی ہے۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔